बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हमारा चैनल शराज़ी माइंडसेट। दुनिया में 2 काम बहुत ही मशहूर हैं हमारे। अगर इन 2 कामों की मर्द हो या औरत हो, जिनको लत लग जाए, तो यकीन जान लीजिए वो कहते हैं सबसे बेहतरीन है ही यही काम। पहला, भीख माँगना। मतलब कि वो कहते हैं सबसे बेहतरीन जो काम वो समझते हैं ऐसे लोग, जिनको माँगने की, भीख माँगने की आदत पड़ जाए, वो कहते हैं सबसे बेहतरीन काम ही यही है माँगना। बेहतरीन बिज़नेस माँगना। नंबर 2, मुनाफ़क़त इख्तियार करना। मुनाफ़क़त में बहुत ज़्यादा भरपूर तरीके से फ़ायदे छुपे हुए हैं। मुनाफ़क़त करने वाला इंसान इस दौर में देखा जाए तो काफ़ी हद तक कामयाब भी रहता है, लेकिन एक हद तक। लेकिन उसके बाद उसकी रस्सी तंग हो जाती है। मेरे तमाम देखने वालों, हमारे माशरे में और हमारे ख़ानदानों में आप देखें, एक वो इंसान जो अट्टा-कट्टा है, माशाअल्लाह हाथ-पाँव सलामत हैं, माशाअल्लाह ये जान है, माशाअल्लाह काफ़ी मतलब कि कोई बीमारी लाहक नहीं है। चलो एक आदमी हो ना कि हाथ-पाँव से टूंडा हो या उसका कोई पाँव का कोई हिस्सा ना हो या आँखों से नाबीना हो, हैं जी? या किसी बुज़ुर्गी उम्र में पहुँच चुका हो, चलो वो तो चलो समझ आती है कि यार ये मुस्तहिक हैं, इनको अल्लाह भी फरमाता है इनको दो। लेकिन आपने बहुत सारे ऐसे लोग देखे होंगे, जो चलते-फिरते माँगना शुरू हो जाते हैं। आपकी अक्ल हैरान हो जाएगी उनको देख के। आप कहेंगे यार अच्छा खासा नौजवान आदमी है, अच्छी खासी नौजवान लड़की है, अच्छी नौजवान औरत है, क्या हो गया चलती हुई आ रही थी, भीख माँगना शुरू कर दिया इसने। और आपने देखा होगा हमारे माशरे के अंदर बहुत सारी ऐसी लोग वीडियोज़ बनाते हैं। किसी का कोई सामान टूट गया, किसी रेहड़ी वाले का कुछ गिर गई, कोई चने गिर गए, कोई गिलास टूट गए और वो रोना शुरू हो जाते हैं सड़कों के ऊपर। क्योंकि वो ये बात अच्छे तरीके से जानते हैं कि भाईजान लोगों से 2 काम हो गए यहाँ पे, एक तो भीख माँगने का तरीका, हमदर्दी समेटने का तरीका और दूसरे नंबर पे मुनाफ़क़त इख्तियार की उसने, झूठ बोला लोगों से और उसने हराम की तरफ राग़िब हुआ कि भाई मेहनत ही नहीं करनी पड़ी। मेहनत क्या की, बस रेहड़ी उठा के फेंक दी। लोग देखेंगे हाँ यार गरीब है जी, गरीब है। आज मैं आपको बात बताऊँ अल्लाह ताला के नज़दीक, ये बात मैं आपको सच कह रहा हूँ, झूठे पे अल्लाह की लानत हो। हम अक्सर एक लफ्ज़ कहते रहते हैं यार ये गरीब है, ये माड़ा बंदा है, ये गरीब है। अक्सर आपने देखा होगा लोग अमीरों को टारगेट करते हैं। और ये तो बड़े लोग होते हैं, बड़े ज़ालिम होते हैं जी। कभी आपने ये नहीं सोचा गरीब की ख्वाहिश नहीं है अमीर होना, तो गरीब के लोग अपने बच्चों को क्यों पढ़ाते हैं? मिडल क्लास गरीब लोग होते हैं, क्यों पढ़ाते हैं? यार मेरा बच्चा तूने मेरा नाम रोशन करना है, तूने कुछ करना है, तूने कुछ बनना है। आप देखें, क्योंकि गरीब के पास इतने सोर्सेस नहीं होते और रूहानी तरीके से अल्लाह जल्ल शाअनहू ने उसकी औकात में उसको रखा होता है। आइए, ये बात हम एक एक वाक़या सुनाना चाहता हूँ, साथ गरीब का भी चलो एक मौजू छिड़ चुका है। किसी जंगल में सहाबा कराम और साथ में मौला अली अलैहिस्सलाम और उनके हमरा आस-पास सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी मौजूद थे और जंगल की तरफ जा रहे थे कहीं। वहाँ पे देखते हैं कि एक नदी है, जहाँ पे कुछ बच्चे नहा रहे थे उस नदी में। लेकिन उनमें से एक बच्चा नदी के बाहर बैठा रो रहा था। जब सहाबा कराम ने ये मंज़र देखा, तो पूछा या रसूल अल्लाह, क्या सबब है कि सब माशाअल्लाह बच्चे नदी में भरपूर तरीके से मज़े कर रहे हैं, नहा रहे हैं, लेकिन उनमें से एक बच्चा, इसकी क्या वजह है, जो हालाँकि टाँगों से माज़ूर था, वो नहा नहीं सकता था, क्योंकि उसकी वजह ये थी उसकी एक टाँग नहीं थी। तो सहाबा कराम ने कहा या रसूल अल्लाह, इसका भी तो हक बनता है, ये भी तो बेचारा अगर माज़ूर है, इसको अल्लाह ने माज़ूर क्यों किया? हकूक तो बराबर के होने चाहिए थे। तो आपका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्कुराए और इशारा किया मौला अली की तरफ।
सुबहान अल्लाह। और मौला अली अलैहिस्सलाम ने कहा, हो जा मेरे रब के हुक्म से। मुआजिज़ा वहाँ पे हुआ, देखते क्या है सहाबा कराम, तो यकदम एक लड़के के उसको जिस्म में उसको जो टाँग उसकी जो मौजूद नहीं थी, अल्लाह के हुक्म से उसकी टाँग लग जाती है। मुआजिज़े होते हैं। क्योंकि ये नज़ारा सहाबा कराम को दिखाना और उन लोगों के लिए बताना ज़रूरी था कि इसमें राज़ क्या है? वो राज़ जानना चाहते थे सहाबा कराम। लो जी, जैसे उस लड़के को टाँग लगी, उसने फटाफट पानी में छलांग लगाई और जो बाकी जो बच्चे नहा रहे थे, उसको डुबाना शुरू हो गया। तो फिर आप का सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद पाक फरमाया, देखो इसको टाँग हमने दी है, लेकिन उसका नुकसान क्या हुआ है? ये बाकी बच्चों को भी डुबा रहा है। तो सहाबा कराम ने जब मंज़र देखा तो हैरान रह गए। फिर बाद में उन्होंने कहा, या अल्लाह, तू ही वाहिद है, तू ही जानने वाला है। किसको कहाँ रखा हुआ है, वो ही बेनियाज़ है, अल्लाहु समद। हैं जी? अब मैं जिस कुर्सी पे बैठा हूँ या मैं जिस जगह पे बैठा हूँ, मैं चाहे इल्मी लिहाज से थोड़ा हूँ या माली हिसाब से थोड़ा हूँ या अमीर हूँ, गरीब हूँ, बीमार हूँ, तंदुरुस्त हूँ, कद बड़ा है, छोटा है, नाक बड़ा है, छोटा है, जिस हालत में भी हूँ, ये जहाँ मेरी कुर्सी बनती है, अल्लाह ने मुझे उस जगह पे बिठा रखा है। इसी किसी गरीब बंदे को हक नहीं बनता किसी अमीर आदमी पे ऑब्जेक्शन उठाए। हराम की कमाई होगी जी। तो गरीब साहब, आप कौन सा हलाल कमा रहे हैं? खुदा पाक की कसम, 99% गरीब की एक रख फालतू होती है। कभी आजमा लेना ये बात। अपने किसी घर, जो आपके घर में जो लोग काम करते होंगे, आप किसी को, किसी गरीब को फालतू पैसे दे के देखना, 4 दिन वो काम पे नहीं आएगा। क्यों नहीं आएगा? क्योंकि आपने उसकी औकात से ज़्यादा उसको पैसे दे दिए। बहुत सारे ऐसे आपको मज़दूर मिलेंगे, मज़दूर टाइप जो तबके हैं हमारे माशरे में, सबकी बात नहीं कर रहा, लेकिन अक्सरियत आप देखें लोगों में कि ये 1 दिन, 2 दिन काम करेंगे, 4 दिन छुट्टी पे चले जाएँगे। क्यों? अभी तो वो आटा पड़ा हुआ है, अभी तो घी की बोरी पड़ी हुई है, अभी तो आटा राशन मौजूद है, नहीं जाएँगे। दोस्तों, रब हर किसी को रिस्क देता है, सिर्फ़ फ़र्क इतना होता है कि हीला-वसीला लोग नहीं करते, उसी पे ही अटके रहते हैं। है ना ये बात? रज के झूठ बोलना, रज के ज़िना करना, जितना गरीब ज़िना करता है, इतना अमीर नहीं करता। ये बात मैं आपको, मैंने आँखों से चीज़ें देखी, ये सच है। मेरे भाइयों, जितना गरीब की लड़की को नखरा होगा, इतना किसी अमीर को नहीं होगा। ये सच है, लेकिन सबकी बात नहीं कर रहा, 5 फिंगर आर नॉट इक्वल, अच्छे भी हैं। मेरे भाइयों, सबसे जो हमें इस वीडियो में हमें ये बात मालूम होनी होगी कि पहली चीज़ है कि माँगना, मुनाफ़िक़त। हमारे माशरे में बहुत ऐसी दुनिया पड़ी हुई है, भीख माँगने की आदत पड़ी होती है लोगों को। अगर भीख कोई ना दे तो चोरी कर लेते हैं। देखो, मैं ऐसे लोगों को एक मशवरा देना चाहता हूँ, अल्लाह ताला ने ऐसे जो हट्टे-कट्टे हैं माशाल्लाह, जो माशाल्लाह तंदुरुस्त हैं, सारा दिन घरों में बैठते हैं और किसी हवाले से किसी बहन से भीख माँग ली, किसी भाई से भीख, चाहे मैं अपने ऊपर बात ले लेता हूँ, सबकी क्या करनी। अब मुझे पता है कि अल्लाह ताला ने मेरे हाथ-पाँव ठीक है माशाल्लाह, हिल रहे हैं, उँगलियाँ हिल रही हैं। आ रही है समझ बात? नहीं आ रही। अब मुझे पता है कि अल्लाह सुब्हाना तआला, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ने मुझे माशाल्लाह तंदुरुस्त बनाया, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, ये उसका फ़ज़ल है। अब मैं तंदुरुस्त होने के बावजूद भी मुझे पता है कि मेरी फलाँ बहन है, मैं उससे पैसे खाता रहूँ। बहुत सारी बेवकूफ़ बहनें हैं पाकिस्तान में ख़ास तौर पे, भाइयों को देती हैं, शादीशुदा होने के बावजूद भी भाइयों पे जान देती हैं। बहुत ऐसी नाक़ुसुल अक़ल औरतें बहुत अंधाधुंध पड़ी हुई हैं। अब क्या? अब उसको पता है यहाँ से भी पैसा आना है, यहाँ से भी पैसा आना है। मेरे भाइयों, जो सुनने वाले, देखने वाले, ऐसे लोगों को जब लत लग जाती है, अल्लाह ना लगाए लत किसी को, तो खुदा पाक की कसम, अल्लाह ताला उस बंदे पे कभी राज़ी नहीं होता। मैं सच कह रहा हूँ। अल्लाह
اس کو پسند کرتا ہے. قرآن میں آتا ہے حبیب اللہ کے بارے میں، جو اپنے ہاتھوں سے کام کرتے، محنت کرتے، وہ اللہ کا دوست ہے، مطلب کہ حبیب اللہ. اور جس کے ہاتھ پاؤں ہی سلامت ہیں، تندرست ہے، میاں کیا ہے تجھے کیوں بھیک مانگ رہا ہے؟ اپنے بہنوں سے بہت سارے، یقیناً ان میں سے آپ بھی کچھ لوگ ہو سکتے ہیں دیکھ رہے ہوں گے. یہ اچھی بات نہیں ہے، کیونکہ مسئلہ یہ ہے کہ ان کو نا لت، حرام کھانے کی لت پڑ جاتی ہے. یار پتہ ہے کیوں کام پہ جائیں، ضرورت کیا ہے؟ بھائی بیٹھا ہے، بہن بیٹھی ہے، ماں بیٹھا ہے، باپ بیٹھا ہے، بھیک مانگنے کی عادت پڑ جاتی ہے. ہم ریلیٹیو سے یا ہمسایوں سے کسی سے ادھار لے لیے، یار مجھے 50,000 کی ضرورت ہے، بہانے، میرا فلاں بیمار ہے، میرا فلاں بیمار ہے. بھیک مانگنا سب سے دنیا میں بہترین کام ہے ان کے نزدیک، جو لوگ بھیک مانگتے. اور ساتھ میں منافقت. مولا علی علیہ السلام کا یہاں پہ قول ہے، سب سے بدبودار وہ انسان منافق ہے، ایک تو آپ سے فائدہ حاصل کرے اور آپ کی پیٹھ پیچھے برائی کرے. اوئے اوئے اوئے، غلیظ ترین، گندا، نامراد. تو میرے بھائیوں، اسی طرح کچھ عورتیں بھی ہوتی ہیں ایسے، خالی مرد نہیں ہوتے. اپنے شوہروں کے ساتھ مل کے بھیک مانگنے میں اول نمبر پہ آتی ہیں. کسی کا سامان چوری کر لینا، کسی کو بھیک مانگنا، حالانکہ اٹے کٹے ہوں لوگ. چلو ایک بندہ بیمار ہو نا، کسی کا میاں 2 منٹ، کوئی عورت بیمار، کوئی میاں بیمار ہے، چارپائی پہ پڑا ہے، کوئی کمانے والا نہیں ہے، بالکل میں اس کی خود مدد کرنے کے لیے تیار ہوں، یہ میرے سرکار کا حکم ہے. لیکن یار ایک میاں بیوی اگر صحیح ہوں، بال بچے ماشاءاللہ جوان ہوں، اس کے باوجود بھی بھیک مانگنے کی لوگوں کو عادت، کیونکہ قرآن سے آشنا نہیں ہے. بس وہ مولوی صاحب نے کہا تھا بیٹا یہ اتنی دفعہ آیت پڑھ لینا، 100 نیکے مل جائیں گے، سارے گناہ معاف کر دیں گے. جاہل. یہ ملے جتنے بھی ہمارے ملک میں بیٹھے ہوئے ہیں، بس لوگوں کو عربی پہ لگا رکھا ہے ٹرک کی بتی کے پیچھے، جیسے جنت ان کے گھر کی وراثت ہے. علم ہمیشہ سادات کے گھر سے ملے گا، یاد رکھنا. سادات اول، سید. اور سید نے آپ کو کبھی غلط بات نہیں کی. سید عمل کا بھی سید ہو، نام کھلوانے کا سید نہ ہو. آپ کو اچھی بات بتائے اور آپ کو اچھی راہ پہ چلائے اور خود اچھی راہ پہ چلے. آج کل تو مراسی بھی سید بنے ہوئے ہیں، کنجر بھی سید بنے ہوئے ہیں، نعوذ باللہ، اللہ معاف فرمائے. تو یہ نایاب موتی ہیں. میرے تمام ان لوگوں سے، عوام الناس سے اپیل ہے، خدا کے لیے، ایک تو جو ایسے لوگ کام کرتے ہیں، بھائی یہ اچھی بات نہیں ہے. آپ کیوں اپنی جھولی پھیلاتے؟ اب ایک آدمی نے جھولی پھیلا ہی دی ہے، اپنے عزت آبرو ہتھیلی پہ رکھ ہی دیا ہے، یہ اچھی بات نہیں ہے. آپ نوجوان ہیں، آپ کے ماشاءاللہ چہرے پہ مونچھیں ہیں، یا اپنی گھر کی عورتوں کو دکھا دکھا کے، بہت سارے ایسے پڑے ہوئے لوگ، یہی کام دھندا رہ گیا. بس پرانے وقتوں میں بیٹیاں پیدا ہوتی تھیں تو لوگ پریشان ہو جاتے تھے. آج دور ایسا آ گیا، لوگ بیٹیاں خود مانگتے ہیں. کیوں؟ چلو باہر بھیجیں گے. کمائی کا لوگ انویسٹمنٹ کرتے ہیں بیٹیوں پہ. دیکھتے نہیں ہو آج؟ یہ ڈوب مرنے کا مقام ہے مسلمانوں کے لیے، خاص طور پہ ڈوب مرنے کا مقام. اس سے اللہ کہ موت دے دے، کفن میں لپٹا دے، لیکن یہ نوبت نہ آئے. اللہ سے اٹھتے بیٹھتے دعا مانگا کریں، اے میرے مالک القدوس الجبار، تو پاک اور منزہ ہے، یا اللہ غیرت کی گولی عطا فرما دے. ڈسپرین تو کھانے جاتے ہو تو شاید کوئی غیرت کی گولی اگر تم روحانی طریقے سے کھا لو تو میرے خیال میں کس کا ذکر آتا ہے؟ دجول کا، ہاں ایسا کچھ نام ہے اس کا. وہ خدا کی قسم ایسا انسان اللہ خود کہتا ہے، میں یقین جانیے کہ میں ایسے انسان کو کبھی معاف نہیں کروں گا. کون سا گناہ؟ جو اپنی عشتوں کو باہر بھیجتا ہے اور نیلام کرتا ہے، اپنی عورتوں یعنی کہ بے حیائی پھیلاتا ہے. آج لوگ ننگے ہوئے پڑے، کیا مطلب ہم بھی ننگے ہو جائیں؟ کم چھوٹی گاڑی میں گھوم لو، موٹر سائیکل میں گھوم لو، سائیکل پہ گھوم لو، ہم نے نہیں رکھی. ہم تو کچے گھروں میں بھی رہے ہیں، کرائے کے مکانوں میں بھی رہے. کیا مطلب آپ غربت مٹانے کے لیے اپنی عورتوں کو پیش کر دیتے ویڈیوز کے اندر؟ یہ لو جی، یہ میری بیوی ہے، دیکھیں کیسے کیسے بیٹھی ہوئی. ہوئے ہوئے، یہ وہ بندے باتیں سوچتے ہیں جو حلالی ہوتے ہیں.
اپنا خون کا آئیڈینٹیفائی کروائیں. مر جانا چاہیے تمہیں, اٹھو, غیرت ختم ہو گئی. ہوئے ہوئے برائی کے خلاف ہمیشہ اول نمبر پہ رہے, آواز اٹھائیں, برائی کو روکیں جتنی طاقت ہے. ہم آج کا ویڈیو کلوز کرتے ہیں. امید ہے کہ ان باتوں سے شاید والی بات ہے, مجھے خوشی ہوگی اگر 100 بندہ اگر مجھے دیکھ رہا ہے تو اگر اس میں سے ایک آدمی بھی راہ پہ آ گیا تو مجھے کل بھی سکون مل جائے گا. بس مجھے صلہ تم لوگوں سے نہیں, رب العالمین سے چاہیے. اور وہ یہی ہے کہ جو لوگ سن رہے ہیں اگر وہ توبہ کریں اور وہ وعدہ کریں کہ اب ہم بھی کسی سے بھیک نہیں مانگیں گے. اب آدمی مر جائیں گے لیکن بھیک نہیں مانگیں گے. اب آدمی مر جائیں گے منافقت نہیں کریں گے. اب آدمی مر جائیں گے کبھی بھی کسی امیر پہ, کوئی ہے امیر کے پیچھے کیا کہانی ہے آپ کیا جانتے ہیں, وہ کس طرح منزل طے کر کے آئے آپ کیا جانتے ہیں, آپ نہیں جانتے اس کی کیا کہانی ہے پیچھے. کسی کو اختیار نہیں ہے, یو ہیو نو رائٹ. تو اسی لیے کہ غریبوں سے بھی گزارش ہے اپنی مریادہ میں رہیے اور جو اللہ نے دیے اس میں خوش رہنا سیکھیے اور اپنے پر نہ پھیلائیے, اپنے کام میں توجہ کیجیے. جس کو اللہ نے دی ہے, جس کو جہاں پہ رکھا ہے, کھوتے ریڑے والے کو رکھا ہے, اس کی جگہ ہے, اللہ نے اس کو وہاں رکھا ہے. کسی موچی والے کو رکھا ہے جو جوتے سیتا ہے, اس کی جگہ ہے, اللہ نے اس کو وہاں رکھا ہے. بات آ رہی سمجھ میں؟ وہ باریک بین تو وہ ہے جلیل القدر جس کو کہتے ہیں, وہ بہتر جانتا ہے کہ میں نے اس کو کہاں رکھنا ہے. کہتے ہیں اللہ کبھی گنجے کو ناخن نہ دے, ہے نا یہ بات. تو یہ اللہ کے رنگ ہے, وہی جاننے والا ہے, علم والا تو وہی ہے, میں تھوڑی ہوں. میں تو آپ کو سوسائٹی کا ایک عکس دکھا رہا ہوں کہ اللہ کے لیے, اللہ رسول کے واسطے کہ میرے بھائیو یہ گندی حرکتیں اپنے اندر سے مٹاؤ, جگہ جگہ بدنام ہوئے پڑے ہو, یہ چیزیں ختم کرو. سعودی عرب چلے جاؤ, بھیک مانگ رہے, دیکھتے نہیں ہو ویڈیوز, بھیک مانگ رہے, میاں بیوی بھیک مانگ رہے ہیں. ہاں اے اللہ کے رہے ہاں یا اللہ معافی رو, یا اللہ معافی رو, کیا بھیک مانگ رہے. خانہ کعبہ کے اللہ کے گھر جا کے بھیک مانگ رہے, اٹے کٹے ہیں, کاروبار ہے, سیزن چلتا ہے ان کا. ایسے لوگوں کو سزائے موت ہونی چاہیے, ان کو زندہ رہنے کا کوئی حق نہیں ہے. کیونکہ اللہ کبھی اس انسان کو پسند نہیں فرماتا کہ تو تندرست ہے, تو میرا دوست بن, تو باقی دنیا کام نہیں کرتی, آپ کو کیوں حرام کی عادت پڑی ہوئی ہے. ہم کام نہیں کرتے, محنت نہیں کرتے, ہم پسینہ نہیں نکالتے اپنا. جب تک سانسیں ہیں کریں گے کام. کام میں کیا ہے, مرد کا کام ہے کام کرے, عورت کا کام ہے گھر سنبھالے, ہے نا. اور کچھ کیا میں ایسے لوگوں کو بولوں, سمجھ جائیے اندر کی بات. تب تک مجھے کوئی بات بری لگی ہو تو معذرت. یقیناً ایک تلخ ایک حقیقت ہے یہ, اپنے اندر شعور بیدار کیجئے. اور جب آپ ان باتوں پہ عمل کریں گے تو مجھے کل بھی سکون ملے گا اور مجھے خوشی ہوگی. اور جس دن آپ اپنے ہاتھوں سے کمانا شروع ہو جائیں گے, آپ کہیں گے سید بادشاہ اپنے ہاتھ کا کمانے کا مزہ ہی اپنا ہے. اے اللہ صرف تو مجھے اپنا محتاج رکھ, کسی اور کا, نہ کہ والدین کا محتاج رکھ, نہ بہن بھائیوں کا, نہ دوستوں کا, نہ عزیز و قریب کا. یا اللہ تو اپنا محتاج رکھ. سب سے بہترین ہے وہ مزدور جو اپنے ہاتھوں سے مزدوری کرتا ہے اور اپنے ہاتھوں سے کھاتا ہے. مجھے اس پہ فخر ہے, کسی کے آگے یوں نہیں کرتا. سردی ہو یا گرمی نکل جاتے ہیں کام پہ لوگ, میں نے خود دیکھے ہیں. سردیوں میں ٹھنڈی ٹھنڈی ہواؤں میں مستری کام کر رہے ہیں. بعد میں وہ چاہے حرام بھی کرتا ہے, 2 منٹ ایک مثال دے رہا ہوں, زنا کرتا ہے, شراب پیتا ہے, جو مرضی کرتا ہے, لیکن پیسہ حلال کا کماتا ہے, کسی کے آگے یوں نہیں کرتا. امید ہے کہ ان باتوں سے موٹیویشن آپ کو ملی ہوگی. میرا مطلب آپ کو کیا کہتے ہیں اس کو, اپگریشن, اپڈیٹنگ, سافٹ ویئر اپڈیٹنگ سکسیسفلی آپ کو کرنا ہے. تو ہمیں یاد رکھیے گا, نیکسٹ ویڈیو لے کے حاضر ہوں گے. دیکھتے رہیے شادی مائنڈ سیٹ. اللہ حافظ.